इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। खत्म नबुव्वत के अलंबरदार और तौहीन रसालत कानून के मुहाफिज सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान खादिम हुसैन रिजवी का सफर आखिरत आज़ादी फ्लाई ओवर पर नमाज जनाजा अदा अल्लामा के उस्ताद अब्दुल सत्तार सईदी ने इमामत कराई। फैसलाबाद समेत मुल्क भर से चाहने वालों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ग्राउंड में लाखों का जमे गफीर, हर आंख अश्कबार। शहर लब्बैक या रसूलुल्लाह की सदाओं से गूंज उठा। फैसलाबाद में पोलियो के हमले जारी। यूनियन काउंसिल नंबर 182 का बच्चा पोलियो वायरस का शिकार। जिला भर में रवां साल पोलियो ड्राइव वैक्सीन से मुतासरा बच्चों की तादाद 6 हो गई। महकमा सेहत के तंदुरुस्त करार देने के बावजूद बच्चे में पोलियो ड्राइव पॉजिटिव की रिपोर्ट सवालिया निशान बन गई। कोरोना की दूसरी लहर के खतरात से निपटने में कोरोना के मजीद 2 केसेस सामने आने पर तादाद 20 हो गई। मौसा बुखारियों के एलिमेंट्री स्कूल की तालिबा और निजी अस्पताल के डॉक्टर्स का कोरोना पॉजिटिव निकल आया। मुतासिरीन क्वारंटाइन और स्कूल सील कर दिया गया। इधर टोबा जिला भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 11 मरीज रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 112 तक पहुंच गई। चेयरमैन कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ MNA रियाज पतियाना का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव। MNA रियाज पतियाना ने खुद को करंटीना कर लिया। कोरोना के बायस शादी हॉल्स में पाबंदी के बाद टोबा में खुले मैदान पर तकरीबात शुरू। मैरिज हॉल्स वालों ने सर्विसेज देना शुरू कर दी। सदर मैरिज हॉल एसोसिएशन का हॉल के अंदर तकरीबात कराने का मुतालबा। धुआं छोड़ने वाले भट्टों पर ताहियात पाबंदी लगाने का फैसला। भट्टे सिर्फ ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर ही चलेंगे। महकमा माहौलियात का 2 टोक ऐलान। सरकारी महकमे की सरपरस्ती में दफा 144 की खिलाफ वर्जी। जंग में सरकारी खजूर फार्म के अराजी पर धान की बाकियात को आग लगा दी गई। अराजी पर लगने वाली आग के बायस शहरी मुश्किलात का शिकार। महकमा ज़राअत के मुताबिक फील्ड स्टाफ मामला की इंक्वायरी कर रहा है। मुलव्विस अफराद का तयन करते हुए कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। चिन्योट में महकमा माहौलियात इन एक्शन। स्मोक फैलाने का बायस बनने वाले 10 भट्टा मालिकान के खिलाफ FIR दर्ज। भट्टे सील कर दिए गए। मजीद 5 भट्टों को ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का काम जारी। फैसलाबाद घंटाघर और बाजारों में ऑपरेशन क्लीन अप होगा। इंतजामिया का तजावुज़ात के खिलाफ रुका हुआ ऑपरेशन फिर शुरू करने का फैसला। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी सैयद अयूब बुखारी का 8 बाजारों का दौरा। कहते हैं रजिस्टर शुदा जगहों में ही कारोबार की इजाजत होगी। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। फैसलाबाद में अफसरान की अहम खाली सीटों की तादाद 28 हो गई। ASP पीपल्स कॉलोनी, SP CIA, SP एडमिन, SP लालपुर डिवीजन समेत दीगर सीटों पर अरसा दराज से तैनातियां न हो सकी। अफसरान की खाली सीटों के बायस दफ्तरी उमूर बुरी तरह मुतासिर। वन वे की खिलाफ वर्जी करना दुल्हा मियां को महंगा पड़ गया। गुजरांवाला से फैसलाबाद दुल्हनियां लेने आए दुल्हे मियां को 500 रुपए जुर्माना। ट्रैफिक वार्डन ने गाड़ी रोककर वन वे की खिलाफ वर्जी पर चालान करके गाड़ी वापस भेज दी। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने ओवरसीज पाकिस्तानी तलबा का इम्तिहानी शेड्यूल जारी कर दिया। ऑनलाइन इम्तिहानात का आगाज 23 नवंबर से होगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए इम्तिहानात के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी गई। यूनिवर्सिटी इंतजामिया की जानिब से तलबा को रोल नंबर स्लिप्स भी जारी। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले पीर इम्तियाज हैदर का एजाज। हाथ से दुनिया का तवील तरीन कुरान का नुस्खा लिखकर नुमाइश में पेश कर दिया। कुरान पाक की लंबाई 3411 फुट और चौड़ाई 27 इंच है, जबकि वजन 300 किलोग्राम से जायद है। अलाइड पाकिस्तान और लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन डिपार्टमेंट के माबैन मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। लिटरेसी स्कूल मैनेजमेंट कमेटियों की ट्रेनिंग के साथ साथ लिटरेसी सेंटर्स पर टीचर टूल किट, बच्चों को स्टेशनरी बैग्स दिए जाएंगे। जंग के फैक्ट्री मजदूर सोशल सिक्योरिटी कार्ड से महरूम। 20,000 कार्ड ताहाल जारी न हो सके।
کاندھلی حوالہ میں گزشتہ کئی برسوں سے ٹریفک وارڈنز اپنے دفتر سے محروم، ڈی ایس پی آفس میں ایک بوسیدہ کمرے کے اندر دفتر بنا کر بیٹھنے پر مجبور۔ ٹریفک وارڈنز کا بوسیدہ دفتر کسی بھی وقت سارے کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے۔ گوشت کا سستا ذریعہ سمجھے جانے والی مرغی بھی جیب پر بھاری، فی کلو گوشت 330 روپے تک بکنے لگا۔ ہانڈی کا لاکھ میں جوس، ٹماٹر 180 روپے کلو، پیاز، ادرک، لہسن بھی مہنگا۔ سبز مسالہ جات کے ساتھ بیشتر سبزیاں بھی پہنچ سے دور۔ چنیوٹ میں انڈے فی درجن 200 روپے تک فروخت کیے جانے لگے۔ پنجاب بھر میں 5 سالوں کے دوران اغوا اور لاپتہ ہونے والے بچوں کی تفصیلات طلب، 2016 سے 20 تک اغوا اور لاپتہ بچوں کی رپورٹ فوری بھجوائی جائے۔ مخبیان کی بازیابی اور گرفتار ملزمان کی تفصیلات بھی پرفارما میں درج کی جائیں۔ اے آئی مانیٹرنگ نے مراسلہ جاری کر دیا۔ جھنگ میں ٹریفک کا متبادل نظام فراہم کرنے والے بائی پاس روڈ تباہی کا شکار، سڑک کی تباہی کے باعث ٹریفک کی روانی میں شدید مشکلات کا سامنا، گہرے گڑھوں کے باعث گاڑیاں بسوں کا گزرنا دشوار، شہریوں کا ضلع انتظامیہ سے فوری سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ چیئرمین آف فیصل آباد الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کا بیان، چودھری غلام مصطفیٰ نے دورہ وزیر اعظم کو صنعتکار نواز دورہ کہہ دیا۔ کہتے ہیں کہ عوام اور تاجروں کو کچھ نہیں دیا گیا، جبکہ کورونا SOPs پر انتظامیہ سے تعاون بھی مانگ لیا۔ فیصل آباد میں مسلم لیگ نون ورکرز کنونشن کی تیاریوں کے لیے میڈیا کمیٹی کی میٹنگ، کنوینئر میاں ضیاء الرحمان، ٹکٹ ہولڈر اسرار احمد منی خان، رانا صدام، ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری رانا احسان افضل خان سمیت دیگر کی شرکت۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا سلسلہ جاری، ضلع انتظامیہ اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے اشتراک سے طلبہ کے مابین تقریری، کوئز اور نعتیہ مقابلے، ریو سیکنڈری ایجوکیشن افتخار خان، مولانا ریاض کھرل، علماء اور سکول سربراہان شریک۔ الائٹ ہسپتال میں ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے محفل میلاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف شریک، نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ تحصیل پریس کلب احمد پور سیال میں محفل میلاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد سمیت سیاسی سماجی شخصیات کی شرکت، کمالیہ میں میونسپل کمیٹی ہال میں نعت خوانی اور تقریری مقابلہ جات، ملکی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں محکمہ تعلیم فیصل آباد کا خوبصورت تحفہ، طلبہ نے پورا ہفتہ محافل میلاد سجا کر 10,000 بار قرآن کریم کی تلاوت کی، 8.5 کروڑ بار درود و سلام پڑھ کر بارگاہ رسالت میں پیش کیا۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں سپیریئر کالج فیصل آباد میں قرات اور نعت کے مقابلے، طلبہ نے قرآن کریم کی تلاوت کی اور نعتیہ کلام پیش کر کے حاضرین کے دل موہ لیے۔ گورنمنٹ میونسپل ڈگری کالج میں ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلہ میں محفل میلاد، ڈائریکٹر کالجز پروفیسر ڈاکٹر کلثوم اختر، پرنسپل ڈاکٹر ظہور احمد بھٹی، پروفیسر خالد حسن اور دیگر کی شرکت۔ مقابلہ حسن نعت میں طلبہ نے ہدیہ نعت کے نذرانے پیش کیے، ڈائریکٹر کالجز نے جیتنے والے طلبہ میں انعامات تقسیم کیے۔ فیصل آباد میں اعلی گروپ آف کالج کیمپس کا افتتاح، چیئرمین میاں کاشف اشفاق نے فیتا کاٹا، کیمپس میں بوائز، گرلز اور اہل لاء کالج شامل، پیٹرن چیف پروفیسر اخلاق شمسی، ڈائریکٹرز مغیث شمسی، نوید الرحمان سمیت شعبہ تعلیم سے وابستہ شخصیات کی شرکت۔ وزیر اعظم کی فیصل آباد آمد پر سرینا ہوٹل میں خطاطی کی نمائش لگانے والے تمام ممبران میں سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب، ڈائریکٹر آرٹ کونسل صوفیہ بیدار نے سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ ڈویژن آفس میں نو منتخب عہدیداران کی تقریب، نوٹیفیکیشن تقسیم کیے گئے، کنونشن کے لیے بھرپور تیاریاں جاری، کنونشن جلسے کی صورت اختیار کر لے گا، حاجی اکرم انصاری کا دعویٰ۔
सूबाई वजीर अक़लियती अमूर और इंसानी हकूक़ का दौरा फैसलाबाद। सर्किट हाउस में अक़लियती बरादरी के तलबा में तालीमी स्कॉलरशिप के 32 लाख के चेक तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, चेयरमैन FTA लतीफ़ नज़र समेत दीगर की शिरकत। तोबा में वज़ीर आला खुद रोजगार स्कीम के तहत बिलासूद कर्जों की तकसीम। जामे मस्जिद उस्मानिया में 150 अफराद को 75 लाख के कर्ज दिए गए। MPS सईद अहमद सईदी, डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की खुसूसी शिरकत। फैसलाबाद में नौजवान क्रिकेटर्स के लिए अच्छी खबर। PCB ने अंडर 16 प्लेयर्स के ट्रायल्स का शेड्यूल जारी कर दिया। 1 दिसंबर से ट्रायल्स इकबाल स्टेडियम में लिए जाएंगे। ख्वाहिशमंद खिलाड़ी वेबसाइट पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जंग में इंटर डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट टूर्नामेंट 18 हजारी और 5 स्टार क्लब के माबैन मैच। शायकीन मैच से खूब महसूस हुए। तोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर शहर भर को खूबसूरत बनाने के लिए कोशिश। DC ऑफिस के बाहर बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर बना दी गई। शहर की जानिब से इंतजामिया के इक़दाम को खूब सराहा जाने लगा। और फैसलाबाद शेख कॉलोनी में डॉक्टर आमिर आदिल की रिहाइशगाह पर तबरुकात की नुमाइश। पीर उस्मान गनी की जानिब से मुख्तलिफ तबरुकात रखे गए। कंदील खाना काबा, गुलाब रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जालियों समेत मुख्तलिफ तबरुकात मौजूद। रूहानी तस्कीन के लिए आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ज़ियारत के लिए उमड़ आई।